पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई इरादा नहीं है कि वो पीटीआई से इत्तेहाद करे। हमारा अगर मुकाबला है वो इस महंगाई के साथ है, बेरोजगारी के साथ है, बदअमनी के साथ है। अब सवाल होते हैं कि जी आप लोगों ने अपनी नाकामी तस्लीम की, हमने ये नहीं कहा। हमने हमेशा ये कहा कि जब भी पीटीआई की हुकूमत आई है या पीएमएलएन की हुकूमत आई है, या हम ये कहें कि पंजाब से जब वज़ीर आज़म आए तो उन्होंने हमेशा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को फ़रोग़ दिया है। जब हमारी 16 महीने की हुकूमत आई तो पीएमएलएन के हमारे दोस्तों ने भी यही काम शुरू किया। हमारा फोकस था कि हम लोगों को सहूलियात दें, हम लोगों की जो महंगाई बेरोज़गारी जो है उससे उनको निजात दें। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। पार्टी की तरफ से खैर-ए-तहसीन पेश करते हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपनी स्पीचेस में मुख्तलिफ चीज़ों का जिक्र किया, जिसमें हमने अपनी मसरूफियत के बावजूद भी आपके चैनल्स को देखते रहे और साथ साथ जो है हम उसके जो है वो कोशिश की कि उनके जवाब भी दे रहे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने तमाम तबके फ़िक्र को एड्रेस किया। उन्होंने अपनी 16 महीने की हुकूमत का भी जिक्र किया, उसमें कामयाबियाँ या नाकामियों का भी जिक्र किया और बताया। अब सवाल होते हैं कि जी आप लोगों ने अपनी नाकामी तस्लीम की, हमने ये नहीं कहा। हमने हमेशा ये कहा कि जब भी पीटीआई की हुकूमत आई है या पीएमएलएन की हुकूमत आई है, या हम ये कहें कि पंजाब से जब वज़ीर आज़म आए तो उन्होंने हमेशा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को फ़रोग़ दिया है। जब पीटीआई के चेयरमैन थे वो भी यही कहते थे कि मैं इन सब को रुलाऊंगा, इन सब को जेल में डालूंगा, इनको जेल में क्यों घर से खाना मिलता है, इनको जेल में सहूलियात क्यों मिलती हैं। आज वही सहूलियात चेयरमैन पीटीआई अपने लिए मांग रहा है और फिर झूठी एफआईआरें जो कि नॉर्मली होती हैं पंजाब में, आपको सबको पता है। और जब हमारी 16 महीने की हुकूमत आई तो पीएमएलएन के हमारे दोस्तों ने भी यही काम शुरू किया। हमारा फोकस था कि हम लोगों को सहूलियात दें, हम लोगों की जो महंगाई बेरोज़गारी जो है उससे उनको निजात दें, लेकिन उसमें भी यही चीज़ पंजाब की तरफ चलता रहा कि जी इनके खिलाफ एफआईआर पॉलिटिकल। हालांकि अगर आप देखें 2008 से 13 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में भी कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं हुई, कोई सियासी कैदी मौजूद नहीं था। हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन बिलीव नहीं करते थे, बल्कि हम इस मुल्क को आगे चलाने में बिलीव करते थे। और आपने देखा कि उसमें जो जो चीज़ें 2008 से 13 हुई, चाहे वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी, चाहे आवाम को रोज़गार देने की बात थी, चाहे जो चीज़ें भी थी। आज भी जब चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब खड़े होते हैं वो कहते हैं हमारी किसी सियासी जमात के साथ कोई मुकाबला नहीं है। हमारा अगर मुकाबला है वो इस महंगाई के साथ है, बेरोज़गारी के साथ है, बदअमनी के साथ है। ये इस मुल्क की सबसे बड़ी, मैं समझता हूँ कि एक अपोजिशन है जिसको तमाम सियासी पार्टियों को एड्रेस करना पड़ेगा। लिहाजा यही चीज़ें उन्होंने डिस्कस की। फिर जब उन्होंने सीनियर सियासतदानों का नाम लिया या बात की तो हमारे सीनियर सियासतदान इसको जो है थोड़ा सा माइंड कर गए। हम नहीं चाहते कि हमारे सीनियर से हम हमेशा अपने सीनियर सियासतदानों का एहतराम और इज़्ज़त करते हैं। पॉलिटिकल डिफरेंसेस अपनी जगह पे, हम पीटीआई का वतीरा नहीं अपनाएंगे कि हम किसी को गालम गलोच करेंगे या किसी को हम कुछ और नाम से पुकारेंगे या कुछ और करेंगे। हम कह रहे हैं कि सीनियर सियासतदानों को चाहिए कि अपने ट्रांजिशन करें। जैसे प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने कहा कि हमारे अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब होंगे, इस तरह हम कहते हैं। पीएमएल में भी मरियम नवाज साहिबा हैं, हमजा शहबाज साहब हैं, मौलाना साहब के बेटे हैं, परवेज़ इलाही साहब के बेटे। इन नौजवानों को भाग आना चाहिए। हमारी मेजॉरिटी आबादी अब नौजवानों की है, नौजवानों के मसाइल नौजवान ही एड्रेस कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि अगर सीनियर सियासतदान ड्राइंग रूम की पॉलिटिक्स करें, जोड़ तोड़ की पॉलिटिक्स करें या जो है हमें सपोर्ट करें और हमें फील्ड में आना चाहिए, नौजवानों को फील्ड में होना चाहिए। और जिस पे एक पार्टी की तरफ से आया कि जी हम बच्चों के हवाले सियासत नहीं करना चाहते, तो मैं उनको ये बात बताना चाहता हूँ कि जब 2018 में एक सिलेक्शन हुई पीटीआई की हुकूमत में, जब उस वक्त की अपोजिशन ने इलेक्शन मानने से इनकार किया और पीएमएलएन और जेयूआई ओथ लेने के लिए तैयार नहीं थी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने उनको एग्री किया कि हमने पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर किरदार अदा करना है इस हुकूमत के खिलाफ जो कि सिलेक्टेड हुकूमत है। और फिर उनको राज़ी किया, उन्होंने ओथ लिया। फिर उसके बाद इसी नौजवान सियासतदान ने एपीसी बुलाई जिसमें पीडीएम की बुनियाद रखी गई और मौलाना साहब को उसका सरबराह बनाया गया।
پھر جب پی ڈی ایم بنی تو ہمیں کہا گیا کہ اسمبلی سے استعفے دیں، سندھ حکومت کو ختم کریں، اور پھر اسی نوجوان سیاستدان نے کہا کہ نہیں، ہمیں عدم اعتماد کے ذریعے اس حکومت کو گرانا ہے، اور آخری حربہ جو ہے وہ استعفے ہیں، اور ہم نے آئینی طریقے سے عدم اعتماد کیا۔ ہم نے شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنوایا، مولانا صاحب کے بیٹے اس میں وزیر تھے، ان کی جماعت کے جو ممبران تھے وہ بھی وزیر تھے، اور باقی جماعتوں کے بھی تھے۔ تو یہ ہے نوجوان سیاستدانوں کا عمل جو کہ سینئر نہیں کر سکے، اور نوجوان نے یہ پورے 5 سالہ جو ایم پی ایم کی بیساکھی، کبھی بلوچستان عوامی پارٹی کی بیساکھی، کبھی خیبر پختونخوا میں بیساکھیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ ان کا جمہوری حق ہے، وہ بیساکھیوں کے ذریعے ہیں، لیکن آنے نہیں دیں گے۔ ووٹ کی طاقت عوام کے ساتھ ہے۔ الیکشن شاید ان کی مرضی کے مطابق ڈیٹ ہو، لیکن انگوٹھا جو ہے جس نے لگانا ہے وہ عوام کے پاس ہے، وہ عوام کے ووٹوں کے ذریعے آنا ہے، کسی کے ذریعے نہیں آنا۔ ہم کہتے ہیں اگر آپ نے چوتھی دفعہ بھی یہ جو ہے نظریہ دینا ہے کہ آپ سلیکٹ ہو کر آ رہے ہیں، یا آپ لاڈلے ہو، اب نے ایک لاڈلے کو تو بھگت لیا جس نے تباہی کر لی، اب دوسری تباہی کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ عوام کے پاس جائیں۔ اگر عوام پاکستان پیپلز پارٹی کو کہتی ہے کہ ہم نے آپ کو ووٹ نہیں کرنا، ہم اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہیں۔ ہمیں عوام کے فیصلے ماننے چاہیے، ہمیں بیساکھیوں کی طرف اور دائیں بائیں نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں سیدھا دیکھنا چاہیے، اور عوام کے پاس یہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ تو یہی میری کچھ گزارشات تھیں، کیونکہ ہمارے ایک ہفتے کا وزٹ تھا خیبر پختونخوا کا، اس پہ میں نے آپ کو اپڈیٹ کرنا تھا۔ آپ سوالات ہیں، اعجاز صاحب پچھلے 5 منٹ سے جو ہے ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے انہوں نے، خدا کرے۔ ایک تو دوستوں میں بانٹنے کی کوشش ہو رہی ہے، جس پر آپ پیپلز پارٹی اصل صورتحال اگر ممکن ہے تو بتا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ بڑی تیزی سے یہ خبریں بھی چل رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سابق اتحادیوں کو چھوڑ کر اب پی ٹی آئی سے اتحاد کرنا چاہتی ہے، تو کیا پی ٹی آئی سے پیپلز پارٹی کا اتحاد ممکن ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے سوال کا پہلے جواب دے دوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے اتحاد کرے۔ ہمارا کوئی کے بعد کی بات ہے، کتنی سیٹس ہوتی ہیں اس کے مطابق پھر فیصلہ۔ ہمارا کوئی نہ پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے ہیں، نہ بیک ڈور رابطے ہیں۔ ہاں، فیوچر میں اگر نمبر گیم آتی ہے، اس میں اگر پارٹی لیڈرشپ دونوں کی اگر یہ کرتی ہے کہ اگر ایسے کوئی گیم بنتی ہے تو فیوچر کے متعلق ذاتی اثاثے بنائے جا رہے ہیں۔ جی صاحب، آپ نے کنونشن کی بات کی، کنونشن کے نکات سے پیپلز پارٹی نے کیا گویا کیا پایا، اور دوسرا یہ کہ لیگ نون کے کچھ رہنماؤں نے دعویٰ کیا ہے کہ سندھ سے وزیر اعلیٰ ان کا ہی بنے گا، اور کچھ مطلب یہ بھی مطلب بیانات سامنے آئے کہ ہماری ڈیل ہو چکی ہے، آپ ووٹ دیں نہ دیں، اس پر کیا موقف ہے پیپلز پارٹی؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ایک واحد ایسی جماعت ہے جس نے ہمیشہ ورکر کو آواز دی ہے۔ ہم نے کنونشن میں لیڈرشپ، آپ سوائے کچھ جگہوں پہ صوبائی صدر صاحب نے شاید اسپیچ کی ہوگی، باقی ہم نے وہاں پہ لوکل لیڈرشپ کو موقع دیا، انہوں نے پارٹی پہ تنقید بھی کی، انہوں نے پازیٹیو رائز بھی دی، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کلچر ہے کہ وہ جو ہے تنقید بھی سنتے ہیں، تنقید برائے اصلاح بھی کرتے ہیں۔ چیئرمین صاحب کی موجودگی میں لوگوں نے تنقید بھی کی، اصلاح بھی کی۔ ہم نے بہت سی چیزیں، ہم نے آج آپ دیکھیں کہ ہم ورکرز کے اندر موجود تھے، اور ورکرز نے جو باتیں کی ہم آج ہے موجود ہیں نا، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اس ورکروں میں موجود ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں ہم 2/3 میجورٹی کے ساتھ آ رہے ہیں، ڈیل ہو چکی ہے، میچ فکس ہو چکا ہے، لیکن عوام میں جانے سے ہم کہتے ہیں ہماری ڈیل ہو تو عوام کے ساتھ ہو۔ اب وہ عوام میں آنے سے اپنے ہوم ٹاؤن ہے نا، ہوم، اور کوئی کہتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ہمارا ہوم جو ہے وہ ہم سندھ سے بیس کرتے ہیں، وہ پنجاب سے نا، تو جائیں کوئی کنونشن یا جلسہ تو کرے نا۔ ادھر سے وہ ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اب اگر وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ آپ کی ڈیل ہو چکی ہے یا میچ فکس ہو چکا ہے، اگر وہ تاثر بھی دے رہے ہیں تو پھر آپ میں اور لاڈلے میں کیا فرق رہ گیا؟ اس کی سلیکشن میں اور آپ کی سلیکشن میں کیا فرق رہ گیا؟ پھر آپ نے جو بیانیہ جو لندن میں بیٹھ کے کہا تھا وہ بیانیہ پھر آپ کو غلط تھا۔ پھر آپ عوام کی طاقت سے نہیں آنا چاہتے، آپ پھر دائیں بائیں دینا چاہتے کہ ہمیں کوئی سلیکٹ کر لے۔ ہمیشہ پی ایم ایل این نے اداروں کو سیاست میں گھسیٹا ہے، ادارے نہیں ہوتے۔ انہوں نے تو پیچھے آرمی چیف کی آپ نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم سیاست سے بالکل ہم نے جو ہے سائٹ پہ ہو گئے، لیکن انہوں نے ہمیشہ اداروں کو پولیٹیسائز کیا ہے، اور یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ ادارے ہمارے ساتھ ہیں، اور تاکہ باقی سیاسی جماعتی اداروں کے ساتھ لڑیں۔ ہمیں اپنے اداروں پہ اعتماد ہے، اور ہم اس امید کے ساتھ ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے، اور جب فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے تو جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں، پھر 8 فروری کو جب پنجاب میں بکسے کھولے جائیں گے، پھر ہم ان سے پوچھیں گے کہ کتنے ووٹ آپ کے پڑے۔ ایک بات جو سندھ کی بات کی نا آپ نے، سندھ کی، تو یہ سارے برساتی مینڈک ہیں، مرحوما فنکشنل لیگ نظر نہیں آتی، جی ڈی اے ختم ہو چکی ہے، ایم کیو کا کوئی ووٹ بینک ہے ہی نہیں، باقی کون بچتا ہے؟
तो बस उम्मीदवारी होंगी, उनके पास वोट कोई भी नहीं है। तो ये हर फौज की तरह ख्वाब देख रहे हैं, तो ये ख्वाब उनके तो उन ख्वाब बड़े अहम इशू पे आपने बात की। आजकल एक और इशू भी बड़ा ज़ेरे मौजू है, बहस है। खबर मलिका ने एक इंटरव्यू दिया है, क्या कहेंगे? माजी में हमने देखा कि पीटीआई की सोशल लिंक था, जो मीडिया उसके होता था, चाहे मरियम नवाज हो, चाहे मेरे भुट्टो शहीद हो, तो उनकी बड़ी किरदारकुशी की जा रही थी। बाखबर रहिए हर जगह, हर वक्त, बर वक्त। अभी सुनो न्यूज का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात यकीन के साथ।